साहब को नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। और इमरान खान साहब ने आज जो खिताब किया है उस खिताब में उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं। एक तो ये कि वो हुकूमत को दोबारा से गोल घुमा कर उसी जगह पर ले आए हैं जहां पे वो पहले दिन खड़े थे। अगर कोई ये समझ रहा है कि इमरान खान जो है वो मूव ऑन कर चुके हैं और वो इस बात पे मुतमईन है कि जी ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के असेंबलीज डिसॉल्व होने के बाद वहां पे फ्रेश इलेक्शंस हो जाए, वहां पे हमारी हुकूमतें आ जाएं और उसके बाद ठीक है जी जनरल इलेक्शंस होते रहे। लेकिन आज इमरान खान साहब ने इस बात को एक दफा फिर गलत साबित कर दिया। अब इमरान खान साहब को जब ये यकीन हो गया कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के इलेक्शन अब कोई टाल नहीं सकता, क्योंकि बाकायदा तौर पे उन्होंने इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। अब दूसरी बात, वो जो जलसे करेंगे तो बजाते खुद वहां पे मौजूद होंगे फिजिकली, और वो वहां पे लोगों का जो है वो जोश और वलवला लहू गरमाएंगे। लेकिन उसके साथ मैं जो बात कर रही हूँ ना कि इस 10 से 11 महीने में जहां से शुरू हुए थे वहीं पे दोबारा आके खान साहब खड़े हो गए। खान साहब ने हुकूमत से एक दफा फिर मुतालबा कर दिया है कि जी आप जो है इलेक्शंस पूरे मुल्क में कराएं। अगर आपने सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में आपने इलेक्शन कराने हैं तो तकरीबन 60% पाकिस्तान में इंतखाबात हो रहे होंगे। और इससे बेहतर है कि अगर आपको इकोनॉमी की इतनी परवाह है, आपको बजट की इतनी परवाह है, आपको पैसों की इतनी परवाह है, तो फिर आप जो है वो मुल्क में एक साथ इलेक्शन करा दें और उसके बाद जो है वो मामला इस तरह से सहूलती के साथ तय हो जाएंगे। असद कैसर साहब आज हमारे साथ प्रोग्राम में थे और यही बात मैंने उनसे सवाल की कि क्या आप फ्लेक्सिबल हैं कि अगर ये अप्रैल से आगे इलेक्शन चले जाते हैं और वहां से थोड़ा सा पहले आ जाते हैं। ये वही बात है जो मैं पिछले कई दिन से बार बार कर रही हूँ कि मुझे नहीं लगता कि असेंबलीज में पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में अलग अलग इलेक्शन होंगे और वफाक में और दीगर सूबों में अलग होंगे। क्योंकि ये एक तो होता है ना कि एक दफा आपके पैर पे कुल्हाड़ी पड़ गई, ये एक होता है वाकया। दूसरा होता है कि कुल्हाड़ी पड़ी हुई है और आप अपना पैर आगे कर रहे हैं, उस पर बार बार उसी कुल्हाड़ी पे मारने के लिए आपने अपना पैर आगे कर दिया है। तो अगर कि इन्होंने अलग अलग इलेक्शन कराए तो फिर यही सूरत हाल होगी। हर दफा ये मात खाएंगे और अपनी इनकी आवाम जो है वो तो इनकी शक्लें भूल जाएगी। तो इमरान खान साहब ने दोबारा से एक ऑफर कर दी है कि जी मैं ये कहता हूँ कि आप पूरे मुल्क में इलेक्शन कराएं। और इस पर फ्लैक्सिबिलिटी का इजहार असद कैसर साहब ने भी कर दिया है कि ठीक है, हम इसके लिए भी तैयार हैं कि आप जो है हमारे साथ बैठे, बात करें, मुशावरत करें, थोड़ा सा हम आगे जाते हैं, थोड़ा सा आप पीछे आए। और मुझे ये लगता है कि अल्टीमेटली होगा यही। और शायद बजट तक इंतजार किया जाए, या बजट से पहले कर लिया जाए, या बजट के बाद कर लिया जाए। और पीएमएलएन की तो अच्छाई इसी में है कि वो बजट से भी पहले ही निकल जाए। बस हालात तो इसलिए हैं, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो पहले हुकूमत इन्होंने दी थी तहरीक अदम एतमाद एक आईनी इकदाम था, लेकिन उसकी वजूहत क्या थी? क्या वाकई इमरान खान साहब की बैड गवर्नेंस थी? क्या वाकई पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन थी? अगर ये थी तो उससे कहीं ज़्यादा बदतरीन है। अगर उससे बद थी तो अब बदतरीन है। असल मामला हमें और आपको सबको पता है कि वो एक इंतहाई इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट का था। अब वो वाला टाइम तो गुजर गया। अब जिसको रिटायर होना था वो रिटायर हो गया, जिसको अपॉइंट होना था वो अपॉइंट हो गया। चीज़ें जो है वो अपनी अपनी जगह पे सेट हो गई। जब अपनी अपनी जगह पर सेट हो गई हैं तो नून लीग का मसला सिर्फ ये है कि आने वाले दिनों में किस तरह से खान साहब का रास्ता रोके। तो नून लीग को ये पता होना चाहिए और ये समझदारी होनी चाहिए कि एक दफ़ा रास्ता रोकने के चक्कर में आप अपना ताहयात रास्ता ब्लॉक कर देंगे। इस पे मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं बात हो रही है। राजा परवेज अशरफ साहब के भी हवाले से इत्तलात है कि उन्होंने भी ये बात की है कि जी हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन एक ही वक्त पर हो। अच्छा, अब जो गवर्नमेंट जब ये कहती है ना कि इलेक्शन एक ही वक्त पे हो तो उसका मतलब ये होता है कि वो अक्टूबर में एक ही वक्त पे हो, वो जो कहते हैं। लेकिन प्रैक्टिकली ये नजर होते नहीं आ रहा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन पंजाब हुकूमत की डेट दे चुका है, पंजाब असेंबली के इंतखाबात की डेट दे चुका है। हाँ, मामला रह गया खैबर पख्तूनख्वा का, तो वहां पर जो है वो अभी थोड़ा सा इबाम है। उसकी वजह ये है कि जो वहाँ के गवर्नर साहब है वो तो चिट्ठी नहीं खोल रहे। वो कह रहे हैं कि जी इसमें पता नहीं, ऐसा हमको क्या लग रहा है कि ऐसा वो कौन सा लव लेटर है, वो कौन सा ऐसा राज है कि वो अगर खोलेंगे तो जो उनके सेक्रेटरी है वो माइंड कर जाएंगे। वो कहते हैं चूंकि चीफ इलेक्शन कमीशन है या इलेक्शन कमीशन है, सेक्रेटरी के नाम लिखा है तो मैं नहीं खोलूंगा, जब छुट्टियां खत्म हो जाएंगी तो फिर सेक्रेटरी साहब आके इसको खोलेंगे। तो ये तो जो सूरत हाल है वो इंतहाई अजीब सी है। और बात फिर वही आ जाती है कि पॉपुलैरिटी को लेकर अगर आगे आने वाले वक्त पे फैसले होने तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान से बड़ा पॉपुलर लीडर तो इस वक्त है नहीं। और इमरान खान साहब का हाल सब हो चुका है कि वो इलेक्शन कैंपेन ना भी चलाएं तब भी पीटीआई को वोट पड़ने। तो हैरत की बात यह है कि आखिर ऐसी क्या चीज़ है जो पीएमएलएन को पता चल चुकी है और पीएमएल को लगता है कि जी हम जितना टाइम बाय करेंगे वो हमारे हक में बेहतर होगा। वो अभी भी आपके हक में बेहतर है नहीं है, वो कल भी आपके हक में बेहतर नहीं होगा। हाँ, अलबत्ता सिर्फ एक चीज़ का इंतज़ार है,
وہ ہے نواز شریف صاحب کی واپسی کا. نواز شریف صاحب کی واپسی مشکل نہیں ناممکن ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ جس نے ان سے وعدے کیے تھے، جس نے ان کو یقین دہانیاں کرائی تھیں، جس نے ان کے ساتھ معاہدے کیے تھے اور ڈیلیں کی تھی، وہ تو اب ہے نہیں. اب اگر وہ کسی اور سے کی توقع لگائے بیٹھے ہوتے ہیں تو دو چیزیں، ایک تو یہ کہ وہ خود نہیں، وہ ان کے پاس یہ ایک بڑی لاجک ہے اور ایک بڑی ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک ٹھوس جواز ہے کہ جی ہم تو ہے نہیں ہے، دیکھیں جی اس کے حالات اور ابھی کے حالات میں بڑا فرق ہے. اور جو دوسرا امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہے مس کیلکولیشن، جو انہوں نے عمران خان صاحب کو نکال کے مس کیلکولیشن کی تھی. ان کو لگتا تھا عمران خان صاحب بس کریں گے، تھکے ہوئے ہیں، ایج ہو گئی ہے، بریف کیس اٹھائیں گے، کہیں نہ کہیں چلے جائیں گے، ملک سے باہر چلے جائیں گے، کچھ عرصے جو ہے وہ تو خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گے. لیکن فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہوا. انفارچونیٹلی ان کے لیے جو یہ سمجھ بیٹھے تھے، اب وہ نواز شریف صاحب کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، کی جا رہی ہے ان کی پارٹی کے اندر سے بھی کہ جی بہت ساری مجبوریاں ہیں، بہت سارے حالات اب تبدیل ہو چکے ہیں، بہت ساری ہوائیں اب رخ تبدیل ہو چکا ہے. عمران خان کی جانے کے بعد اتنے پاپولر لیڈر بن جائیں گے، عمران خان کا نیریٹو اتنا سیل ہوگا، عمران خان کا نیریٹو لوگ اتنا بائی کریں گے، یہ تو شاید عمران خان صاحب نے بھی کبھی نہیں سوچا ہوگا. لیکن چونکہ یہ سب ہو چکا ہے تو اب بڑا مشکل ہو گیا ہے پی ڈی ایم کے لیے یا ان کے لیے جنہوں نے یقین دہانیاں کرائی تھی اور ان کو وعدے کرائے تھے. اب نواز شریف صاحب کی واپسی اس لحاظ سے ناممکنات میں سے نظر آتی ہے. لیکن مریم صاحبہ بیٹی ہیں، ظاہر سی بات ہے وہ ہمت تو نہیں ہاریں گی، اور اسی ہمت کے تحت وہ اس وقت مکمل طور پر ایک جو ہماری جوڈیشری ہے، جو عدلیہ ہے، اس کے مخالف وہ ایک تحریک چلا رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مریم صاحبہ کی جو تحریک ہے جو کہ اینٹی جوڈیشری ہے، وہ ایک حد تک تو قابل برداشت ہوگی، لیکن کیا وہ اس حد تک قابل برداشت ہوگی کہ ویسے تو خیر وہ لائنز کراس کر ہی چکی ہیں، لیکن مزید لائنز کراس ہو، مزید تماشا بنے. ابھی تک جو مریم نواز صاحبہ کا توہین عدالت کا نوٹس نہیں لیا گیا ہے نا، تو مجھے اس کی وجہ یہ لگتی ہے کہ اس ساتھ جو سپریم کورٹ کے اندر جو اپنی ڈویژن ہوئی ہوئی ہے، اور دیکھیں اب یہ کوئی ایسی بات تو نہیں ہے کہ ہم توہین عدالت کر رہے ہیں، یہ تو سب نے دیکھا کہ جب بینچ جو پورا تھا 9 رکنی اور سب کے سامنے یہ باتیں ہوئی، سب نے اپنی اپنی ریزرویشن کا اظہار کیا، کچھ بینچ سے علیحدہ ہو گئے، کچھ کو بینچ سے 2 پہلے علیحدہ ہوئے، 2 بعد میں علیحدہ ہوئے، تو یہ ساری چیزیں پوری قوم نے دیکھی، پورے میڈیا نے دیکھی، پورے ملک نے دیکھی. تو اب اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب اگر آج جوڈیشری جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کی توہین عدالت کا نوٹس نہیں لے رہی ہے، اس پہ تھوڑا سا خاموش ہے، صبر کیے بیٹھی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آگے بھی صبر کیے بیٹھے گی. اور لیٹس سی کہ ابھی شاید اپنی صفوں میں ان کے اتحاد نہیں ہے، یا وہاں پر ایک اسٹرانگ ڈویژن نظر آ رہی ہے، اور معاملہ جو ہے وہ پبلک ہو گیا ہے، میڈیا تک آ گیا ہے، سوشل میڈیا تک آ گیا ہے، اس وجہ سے وہ تھوڑی سی خاموش ہے. لیکن یہ آنے والے دنوں میں بھی یہ خاموشی نہیں رہے گی. مریم نواز صاحبہ سمجھتی ہے کہ جتنا وہ دباؤ جوڈیشری پہ ڈالیں گی اتنا وہ دباؤ کام آئے گا، اور جو نواز شریف صاحب ہیں ان کی واپسی کی راہ ہموار ہو جائے گی. تو فی الحال نواز شریف صاحب کی واپسی کی راہ ہموار نہیں ہوتی. ہاں البتہ نواز شریف صاحب غصے میں ہیں، نواز شریف صاحب ناراض ہیں، نواز شریف صاحب غمگین ہیں. وہ اس وجہ سے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی میرے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا، مجھے نہیں پتا، یہ اف اینڈ بٹس ہٹا دیجیے، ہمیں نہیں پتا کہ حالات کیا ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ آپ کی کیلکولیشن جو تھی وہ مس کیلکولیشن تھی، لیکن ہم سے جو آپ نے کہا تھا وہ ہم نے کر دیا. خرم دستگیر صاحب اس کا اعادہ کر چکے ہیں کہ جی وہ جو اپوائنٹمنٹ ہونی تھی وہ کس کی ہو جاتی اگر ہم نہیں آتے، ہم 10 سالوں کے لیے جیل چلے جاتے، کیونکہ ان کے سب کے کیسز عدالتوں میں تھے، فرد جرم عائد ہونی تھی. تو اب ظاہر سی بات ہے جو مین تھا صورتحال، اگر نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو یا کسی کو کہ جی آپ نے جو کہا تھا ہم نے کر دیا، تو یہاں پہ ون ون سچویشن ہے. جو نہیں چاہتا تھا کہ امپورٹنٹ جو اپوائنٹمنٹ ہونی ہے وہ ایک پرٹیکولر اسپیسیفک شخص کی ہو، وہ نہیں ہوئی. یہ چاہتے تھے کہ کسی طرح سے ہم جیلوں میں جانے سے بچ جائیں اور عمران خان ہمیں بخش دے، تو یہ جیلوں سے جانے سے بچ گئے. لیکن جو دوسری سائڈ ہے وہ تو اس وقت وہ معاونت اب ان کو نہیں دے رہی، نہ پی ڈی ایم کو نہ پی ٹی آئی کو. وہ کافی حد تک نیوٹرل ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے یہی ہیں، جب وہ کہتے ہیں تو ہم مان لیتے ہیں. لیکن دوسری طرف جو تلوار ہے اصل میں وہ ابھی بھی پی ڈی ایم، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے سروں پہ لٹک رہی ہے، کیونکہ جس این آر او کے تحت، یعنی جو این آر او کہا جاتا ہے، انہوں نے نیب ترامیم کی اور اپنے کیسز معاف کروائے، وہ معاملہ ابھی سپریم کورٹ میں. اور مریم نواز صاحبہ کا جو پوری ایک کیمپین چلاتی ہیں اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ نواز شریف صاحب کی واپسی سے بھی ہاتھ دھو لے، پلس وہ کیسز بھی دوبارہ سے کھل جائے.
یعنی ہمارے ہاتھ کچھ بھی نہ آئے. تو یہ بڑے گمبھیر معاملات ہیں، لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے اندیا دے دیا ہے، سب سے بات کرنے کو بھی تیار ہے. آرمی چیف سے ملاقات کے وہ پہلے انہوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ خواہش مند ہے، وہ ان سے ملاقات کریں. وہ اپنے آپ کو دوبارہ سے اس جگہ پر لے کر آ رہے ہیں کہ ان کے کسی سے اختلافات نہیں ہیں، اور نہ وہ اختلافات کے لیے پہ یقین رکھتے ہیں، اور وہ سب کے لیے قابل قبول ہونا چاہتے ہیں. ناظرین، مجھ سے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.